अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बिजनेस इनसाइट। मैं हूं जुनैब मोइन। आज का बिजनेस इनसाइट का प्रोग्राम अपने रूटीन प्रोग्राम से थोड़ा सा मुख्तलिफ है। बात हम करेंगे उस अहम कंट्री के ट्रेड टाइज के हवाले से जो पाकिस्तान को 1950 से काफ़ी हद तक सपोर्ट करती हुई आई है। कुछ उन अहम नुकात पर हम डिस्कशन कर लेते हैं जिनकी स्टेटमेंट या जिनके नंबर्स हमें क्वार्टरली ईयरली बेसिस पर रिपोर्ट्स के थ्रू मौसूल होते हैं, चाहे वो FBS हो या स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान हो। लेकिन आज उन माइक्रो इशूज को या उन माइक्रो एनवायरमेंटल चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे जिन पर शायद नज़रसानी नहीं की जाती। उनसे रिलेटेड स्टेटमेंट तो दे दी जाती है, लेकिन फॉलोअप जो उस काम का है उस करने वाले और वहां पर रहने वाले लोगों की आंख से हम जानेंगे। 1950 और 1960 में पाकिस्तान ने रॉ कॉटन एक्सपोर्ट की जो है जापान को। पाकिस्तान एंड जापान के ट्रेड टाइज के हवाले से हम बात कर रहे हैं और जापान ने उस कॉटन को प्रोसेस किया और हमें यान बनाकर जो है वो कॉटन एक्सपोर्ट की। तो आप इससे अंदाजा लगाएं कि जो 1950 में एक डेवलपमेंट हुई उस रिलेशन को डेवलप करने में या उस यान को बना के वापस आने में, तो जापान ने हमें वो मशीनरीज दी कि हम उस यान को बना के जापान को एक्सपोर्ट करें। तो उस पहलू से या उस पॉइंट से स्टार्ट आज का शो हम करेंगे। पाकिस्तान मेजर एक्सपोर्टर है जापान का। टेक्सटाइल के अंदर यान की जो है वो मेजर प्रोडक्ट जापान को एक्सपोर्ट की जाती है और एक ये कहा जाता है कि $700 बिलियन की इंपोर्ट्स जापान की हैं। और बड़ा सरप्राइजिंगली ये एक पॉइंट भी है कि उस $700 बिलियन में पाकिस्तान का जो चंक है वो $200 मिलियन की एक्सपोर्ट का है जो जापान को जाती हैं। आज उन तमाम माइक्रो चीज़ों पर हम बात करेंगे। ये जो बड़े बड़े नंबर्स दे दिए जाते हैं ये तो अंडर डिस्कशन रहेंगे और कुछ माहिराना राय भी हम शो में इंक्लूड करेंगे और कुछ ऐसे अहम नुकात को भी एक्सप्लोर करेंगे जिन पर डिसीजन मेकिंग की गई है बट फॉलोअप हमें नहीं नजर आया। सीनियर जर्नलिस्ट और सीनियर एनालिस्ट आज के शो में हमें ज्वाइन किए हैं इरफान सदीकी साहब, जिनका बड़ा इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है और जापान इंटरनेशनल प्रेस क्लब के मेंबर हैं गवर्निंग बॉडी के। आज के शो में हमें ज्वाइन किया। इरफान साहब अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच। ये कुछ मोटे मोटे पॉइंट्स और मोटी मोटी बातें जो रिपोर्ट में मैं अभी डिस्कस कर रहा था वो मैंने अपने व्यूअर्स को बताई हैं, लेकिन आज गालिबन जो डिस्कशन अभी हम प्री प्रोग्राम कर रहे थे बड़ी इंपॉर्टेंट है। मुझे कुछ वो साइकी बताएं कि अगर वहाँ जो इन्वेस्टर्स मौजूद हैं पाकिस्तान की इकोनॉमी के हवाले से तो पॉइंट ऑफ कंसर्न बढ़े और जापान पाकिस्तान का एक अलाइबी फ्रेंडली मुल्क है। बिल्कुल। कैसा आपने इन चीज़ों को पाया? देखिए, पाकिस्तान और जापान के रिलेशनशिप पॉलिटिकली तो बहुत ही स्ट्रांग है, लेकिन दूसरी तरफ जब हम इकोनॉमी और ट्रेड की बात करते हैं, क्योंकि जापान दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत है, इकोनॉमिक पावर है अमेरिका के बाद, तो पाकिस्तान के जिस तरह से ताल्लुकात जापान के साथ होने चाहिए थे या पाकिस्तान के जो सियासी ताल्लुकात का फ़ायदा पाकिस्तान को उठाना चाहिए था जापान के साथ, वो पाकिस्तान ने बिजनेस के तौर पे नहीं उठाया, ट्रेड के तौर पे नहीं उठाया। पाकिस्तान ने हमेशा ये कोशिश की है कि जापान से किसी तरह हमें इमदाद मिलती रहे और इजी वे टू अर्न द मनी, टू गेट द मनी। सिर्फ ये कोशिश होती रही कि वहाँ पे हमारी क़यादत जाती है, वहाँ पे हमेशा इमदाद की बात होती है और इमदाद वो सालाना पाकिस्तान को अमेरिका के बाद अगर कोई सबसे ज्यादा इमदाद दे रहा है तो वो जापान है। अमेरिका की इमदाद जो आती है वो कंडीशनली आती है, जापान से जो इमदाद आती है वो अनकंडीशनली आती है, आपकी तरक्की हमारे प्रोजेक्ट्स के बेसिस पर आती है। और पाकिस्तान के जो इंटरनल इलाके हैं वहां पर बहुत ज्यादा जो डेवलपमेंट हो रही है वो जापान की इमदाद से हो रही है। हम आते हैं अगर कारोबारी सतह पे तो जापान की जैसे भी आपने कहा $700 बिलियन की इंपोर्ट है, हमारी सिर्फ $200 मिलियन की इंपोर्ट है जो 1% से भी 0 समथिंग है। तो जापान की इतनी बड़ी इंपोर्ट के अंदर जापान को होने वाली हमने अभी तक वो फायदा हासिल नहीं कर सके जो पाकिस्तान हासिल कर सकता है। इसी इसना में अगर हम इंडिया को देखें तो इंडिया ने अपनी जो जापान के साथ ट्रेड है वो $10 बिलियन तक ले जा चुका है। दो तरफा जो तजारत है $10 अरब तक ले जा चुका है। जापान के इतने ज्यादा जो बिजनेसमैन है वो इंडिया में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं इंडस्ट्रीज में ताकि वहां पे ग्रास रूट लेवल पे सरमायाकारी कर रहे हैं, वो पाकिस्तान नहीं आते। तो उसके लिए हमें जो हिकमत अमली बनाने की जरूरत है उसके ऊपर अभी तक फोकस नहीं किया गया है, जिसकी बहुत ज्यादा जरूरत है हमारे पाकिस्तान को जापान के साथ। तो अगर वो इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आएगी, पाकिस्तान में जापान की तावन से इंडस्ट्री लगेगी तो पाकिस्तान के अंदर भी ग्रास रूट लेवल से तरक्की होना शुरू हो जाएगी और इसकी हमें बहुत जरूरत है। नो डाउट कि ग्रास रूट लेवल पाकिस्तान की तरक्की की जो इस वक्त अहम सतून है वो ग्रास रूट लेवल है और उसको डेवलप पाकिस्तान ने करना। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपने अपनी बातों में बताई, आफ्टर यूएस शोर शराबा यूएस का बहुत ज्यादा है, जापान अगर तो इतना पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहा है और साइलेंटली इमदाद दे रहा है, तो ये जो
اوپر بیٹھے ہوئے جو میکرو سطح پہ لوگ ہیں جو جا کے میٹنگز کرتے ہیں صرف امداد تک محدود ہم اپنے آپ کو کیا ہوا ہے. ایک اور بھی بات ہے کہ پاور جنریشن اور مشینری سیکٹرز یا آٹو موبائل کی بات کرتے ہیں تو جاپان کا میجر چنک ہے, لیکن اس چیز کو اس طریقے سے ہائی لائٹ نہیں کیا جا سکتا کہ اس کو مزید برائٹ کیا جائے یا اس سے اور زیادہ مستفید ہوا جائے. کیا وجوہات آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں بات تو یہ ہے کہ جاپان ایک ڈفرینٹ لینگویج کنٹری ہے جہاں پہ ایکسس جو ہے تھوڑا سا مشکل ہے امریکہ اور انگلینڈ کے مقابلے میں. دوسری بات کہ امریکہ کے اور انگلینڈ کے اور جو یورپین کنٹریز کے مفادات اس ریجن میں بہت زیادہ ہیں, ان کی انوالومنٹ بہت زیادہ ہے. جاپان کا انٹرنیشنل سطح کے اوپر کوئی ایسی پولیٹیکل چیزوں میں انوالومنٹ نہیں ہے, تو وہ پاکستان کے اندر اتنا زیادہ ایکسس نہیں کر رہا, نہ اس کو اتنی ضرورت محسوس ہوتی ہے. اور دوسری وہ امریکہ کا ایک الائے ہے, تو اور وہ امریکہ کی مرضی کے بغیر اتنی زیادہ چیزیں انوالومنٹ کرتا بھی نہیں کنٹریز کے اندر. تو بات یہ ہے کہ پاکستان کی گورنمنٹ کو یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے امریکہ کے ساتھ ہی اپنے اپنے تعلقات کو اسٹرانگ رکھنا ہے, انگلینڈ کے ساتھ رکھنا ہے. اب جاپان نے بھی امریکہ کے اوپر ڈپینڈنسی ختم کر کے ایشین مارکیٹ کے اوپر وہ فوکس کر رہا ہے, وہ چائنا کے ساتھ اپنا بزنس بڑھا رہا ہے, کوریا کے ساتھ اپنا بزنس بڑھا رہا ہے, انڈیا کے اندر اپنی انویسٹمنٹ کو بڑھا رہا ہے. لیکن ہم ابھی اس دہشت گردی کے خلاف جنگ میں تو ہم اپنے آپ کو بہت زیادہ ان کو الائے سمجھتے ہیں. پولیٹیکلی طور پہ وہ جاپان نے ہماری بڑی حمایت کی ہے. بزنس کے طور کے اوپر ہمارے ملک کے اندر وہ سچویشن, وہ فضا ابھی تک اس پوزیشن سازگار نہیں ہے جاپانی انویسٹرز کے لیے پاکستان میں آئے اور سرمایہ کاری کر سکیں. اس کے اندر ایک جو اہم ایشو ہے وہ ہمارے ملک کے اندر کرپشن کا بھی ایک ایشو ہے, کیونکہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ از ڈفرنٹ تھنگ. لیکن جب جاپنیز انویسٹر پاکستان میں آتا ہے تو اس کو جو مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے اس کو حل کرنے کے لیے کوئی ون ونڈو پاکستان نے ابھی تک کوئی پرووائڈ نہیں کی گورنمنٹ کی سطح پہ کہ وہ انویسٹر وہاں جا کے اپنے مسائل حل کرا سکے. فیڈرل اینڈ پروونشل لیول پر کچھ کام ہو رہا ہے, اینڈ وی آر ٹرائنگ کہ جی وی کین ٹاک ٹو زبیر موتی والا صاحب, ایڈوائزر ٹو سی ایم آن انویسٹمنٹ اسٹرینتھ, کیونکہ جو ایک پروجیکٹ کے حوالے سے کام پینڈنگ میں اس پہ بھی ہم گفتگو کریں گے. آپ نے ٹیررسٹ اٹیک کی بات کی, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کی بات کی. نو ڈاؤٹ پاکستانی گورنمنٹ کی ریسپانسبلٹی بنتی ہے تمام انٹرنیشنل انویسٹرز کو وہ انوائرمنٹ پرووائڈ کرے. نو ڈاؤٹ جاپان کی طرف سے سوات کے ڈسپلیسڈ پرسنز کے لیے $40 ملین کی امداد بھی پاکستان نے لی. اب وہ کیسے ڈسپرس ہوئی, نو بڈی نوز اباؤٹ دیٹ. تو یہ ایک ڈیولپمنٹ ہے کہ جی اس طرف سے اتنی سپورٹ پاکستان کے لیے, اور جو کہ ایئرلی بیسس کے اوپر بھی ہے. نا $200 ملین کی جو امپورٹ جاپان پاکستان سے کر رہا ہے, اس کو پاکستان کیسے بڑھا سکتا ہے, $1 بلین میں کیسے لے جا سکتا ہے, اگر انڈیا آج ہم سے بہت آگے نکل کے $10 بلین کی مارکیٹ اپنی جاپان میں بنا چکا ہے. دیکھیں اس کے لیے ہمیں تھوڑا پروفیشنلی طور پہ ہمیں اپنی کوالٹی, اپنی پروڈکٹس کی کوالٹی کو بہتر بنانا پڑے گا. جاپان ایک چاکلیٹ گوڈیوا سوئٹزرلینڈ کی ایک چاکلیٹ ہے, اس کی صرف امپورٹ $2 بلین کی ہے, اور وہ $2 بلین شاید اپنے ملک میں بھی وہ گوڈیوا والے اپنے ملک میں بھی فروخت نہیں کر سکتے, لیکن جاپان میں وہ آ رہی ہے. تو سب سے بڑی بات ایک تو کوالٹی اور اسٹینڈرڈ, جو جاپان نے آپ کو ایک اسٹینڈرڈ کا لیول دیا, اس اسٹینڈرڈ کو میٹ کریں, آپ کی پروڈکٹس وہاں پہ آرام سے آپ کا ایکسپورٹ انکریز ہو سکتا ہے. لیکن ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ ہم نے اور دکھایا کچھ اور بھیجا کچھ. بہت ساری چیزوں پہ ہمارے آم کے اوپر ایگریکلچر پہ بین لگا ہوا ہے, ہماری ویجیٹیبلس پہ بین لگا ہوا ہے, ہمارے سی فوڈ پہ بین لگا ہوا ہے, اور ہماری جو